आपने घर में चूंटियां देखी होंगी ना, छोटी छोटी चूंटियां होती हैं। कभी आपने देखा होगा चूंटी कभी कभी एक लाइन में सफर करती है। आप कभी उस चूंटी के आगे कोई सेब रख दें, ठीक है, फल रख दें, कोई भी सेब रख दें, क्या होगा? चूंटियां रुक जाएंगी, क्योंकि वो सेब को नहीं हटा सकेंगी ना, छोटी सी होती। अच्छा, चूंटी के लिए सेब क्या है? पहाड़ बन जाता है, उसको पहाड़ लगता है, वो रुक जाएगी, रास्ता टर्न कर लेगी। अगर आप उसी सेब को उठा के जेब में रख लें, अब क्या होगा? रास्ता क्लियर हो जाएगा। ऐसा ही है ना, चूंटी के लिए क्या था? वो सेब, पहाड़। आपके लिए क्या था? सेब, आपने उठा के जेब में रख लिया। अब जरा अपनी मुसीबत को याद करो। आपको लग रहा है बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ी टेंशन है, बहुत बड़ा मसला है। सच्ची बात, ये तुम्हारे लिए पहाड़ है, मेरे रब के लिए कुछ नहीं है, मेरे मालिक के लिए कुछ नहीं है। उसने कुन कहना है, फयकून हो जाना है। अरे मुझे और आपको लगता है मैं नहीं निकल सकता, मेरे रब ने इशारा फरमाना है, रब ने रहमत की निगाह फरमानी है और मसले हल हो जाने हैं। पुकारो तो सही उसे दिल से, अर्ज तो करो उसकी बारगाह में। व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह, अल्लाह मैं अपने सारे काम तुझे सौंपता हूं। मैं थक गया, मैं हार मानता हूं, मैं कुछ भी नहीं हूं मालिक। मैंने बड़ी कोशिश कर ली, मैंने बड़े रास्ते निकाल लिए, मेरी औकात कुछ नहीं, सब तेरे हाथ में है। ए करीम, अब तू चाहेगा तो मेरी मुश्किल हल होनी है। कभी अकेले में आंखें बंद करके अल्लाह की रहमत का तसव्वुर जमा कर कभी अपने मालिक की बारगाह में अर्ज करना, व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह, ए अल्लाह मैं अपने सारे काम तुझे सौंपता हूं। इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद, अल्लाह तू देख रहा है तेरा बंदा किस हाल में है, तेरा बंदा किस तकलीफ में है, तेरा बंदा किस बेकरारी में है। मुझे एक बात का जवाब दीजिए, कभी जिंदगी में ऐसा हुआ होगा कि आप जब छोटे होंगे, परेशान होंगे, रात को नींद नहीं आती होगी, आप परेशान होकर अपनी माँ के पास गए होंगे, माँ सो रही थी, माँ को कहा, माँ मैं परेशान हूं, मेरे साथ ये टेंशन है, मुझे नींद नहीं आ रही। आंखों में आंसू लेकर जब हम माँ के पास गए, सच बताओ माँ ने क्या किया? करवट बदलकर माँ सो गई कि बेटा तेरा काम तू जान? नहीं, माँ भी उठ गई। माँ ने सीने लगाया, सारी रात दुआएं देती रही, जो बन पड़ा माँ ने किया। मुझे बताओ, जब मेरी माँ ने मुझे बेकरार देखा तो तन्हा ना छोड़ा। तो जो माँ से ज्यादा चाहने वाला मालिक है, जब कभी मैं तहज्जुद में उठकर बिस्तर छोड़कर अपनी जानमाज बिछाकर 2 रकत पढ़कर हाथ उठाऊंगा और मेरी आंखों में आंसू होंगे और रब से कहूंगा, मौला फंस गया हूं, मौला परेशान हूं, अल्लाह बीमारी ने घेर लिया है, अल्लाह गुनाह नहीं छूट रहे, मालिक मेरे साथ कारोबार का मसला है, मेरे घर में लड़ाई झगड़े हो गए हैं, अल्लाह औलाद नहीं है, औलाद तो है मगर मालिक औलाद परेशान कर रही है, मेरा बच्चा है मगर बीमार है, अल्लाह बच्चा है मगर कुरान याद नहीं हो रहा है। अरे कहो ना मालिक से, मुझे बताओ कौन है हल्लल मुश्किलात, कौन है मुसीबतों को टालने वाला, कौन है देने वाला? यही मसला है। अपनी फाइलें लेकर हम दुनिया वालों के दरवाजों पर तो पहुंच जाते हैं, हाथ उठाकर अल्लाह की बारगाह में नहीं अर्ज करते। अरे दुनिया वाले तो बड़े अजीब लोग हैं, मिलना हो तो टाइम नहीं मिलता, बड़े आदमी से मिलना हो अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, साहब बिजी है कल आना, कल नहीं परसों आना। गरीब आदमी को धक्के खिलाए जाते हैं और अगर मौका मिल भी जाए, 1-2 मिनट का टाइम मिलता है, बेरुखी से बात सुनी जाती है, एक बार के बाद दोबारा टाइम नहीं मिलता। ये दुनिया के वजीरों, ये दुनिया के अफसरों का हाल है। अरे आओ मैं बताता हूं, जिसने कायनात बनाई है, जिसने हम सबको बनाया है, जो खालिक के कायनात है, जो बादशाहों को बादशाही देने वाला है, जब उससे बात करनी है कोई अपॉइंटमेंट की जरूरत नहीं है, कोई सेक्रेटरी की जरूरत नहीं है। अरे जब अल्लाह से बात करनी है, सर झुकाओ और हाथ उठा लो और बात करना शुरू कर दो, जो दिल में है कहना शुरू कर दो, विदाउट एनी सेक्रेटरी, बगैर किसी अपॉइंटमेंट के। अपने रब से बातें क्यों नहीं करते? दुआ को समझो तो सही, ये क्या है? शेर खुदा मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम क्या खूब फरमाते हैं, जब मेरा जी चाहता है, जब मेरा जी चाहता है अल्लाह मुझसे बात करे तो मैं कुरान पढ़ने लग जाता हूं। कुरान किसका कलाम है? बताओ ना, कलामुल्लाह है, पढ़ो ना कुरान। अल्लाह तुमसे खिताब फरमा रहा है, अल्लाह तुमसे कलाम करता है। कहते जब मेरा जी चाहता है अल्लाह मुझसे बात करे, मैं कुरान पढ़ने लग जाता हूं। और जब मेरा जी चाहता है मैं अल्लाह से बात करूं, मैं दुआ करने लग जाता हूं। क्यों नहीं करते अल्लाह की बारगाह में बातें?
ہے ادھر نماز پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، نماز پڑھ لی تو دعا کرنے کا ٹائم نہیں ہے۔ ارے کب ایسا ہوا کہ میں ہوں اور اللہ کی ذات ہو، اکیلے میں رب سے باتیں کر رہا ہوں، دل کھول کے اللہ کو اپنے غم سنا رہا ہوں، اپنی مصیبتیں بتا رہا ہوں۔ کبھی ایسا کر کے دیکھنا، اور جب ایسی کیفیت بن جائے نا تو یہ آیت پڑھنا، اے اللہ تو نے اس فرعون کی قوم کے بندے پر بھی رحم کیا تھا، سب پر عذاب نازل ہوا تھا، حضرت جزئیل کو اس عذاب سے تو نے بچایا تھا، فرعونیوں کی اس لشکر سے بھی تو نے ان کی حفاظت کی تھی جنہوں نے یہ کہا تھا وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، میں اپنے کام اللہ کے سپرد کرتا ہوں، سارے کام اللہ کو سونپتا ہوں، إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ پھر دیکھو آپ کے دل کو ڈھارس مل جائے گی، آپ کو قرار آ جائے گا۔ وہ بندہ نہیں کہتا میں وزیر اعظم کو فائل دے آیا ہوں، ہاں بڑے منسٹر صاحب کو فائل ریسیو کروا کے آ گیا ہوں۔ ارے جب تم یہ پڑھو گے نا دل کو یہ امید بن جائے گی اللہ کی بارگاہ میں فائل جمع کرا دی ہے، اپنے کام سونپ دیے میں نے، قبول حاکمین کی دربار میں عرضی پیش کر دی ہے، اور وہی سنوارنے والا ہے، وہی معاملات سدھارنے والا ہے۔ اب آخری بات، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بندہ دعائیں کرتا ہے، مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے، وہ چیز ملتی نہیں ہے۔ اب جب یہ نہیں ملتی نا تو اب انسان کی کیفیت بدلتی، شیطان ہے نا کہ تیری دعا تو سنی نہیں جاتی، اتنی دعائیں کی، مزار پہ جا کے بھی دعا کی، مکے جا کے بھی دعا کی ہے، مدینے جا کے بھی دعا کی، فلاں بزرگ سے بھی دعا کرائی، مسئلہ تو حل نہیں ہوا، نہ بیٹا ملا، نہ اولاد ملی، نہ کاروبار ٹھیک ہوا، نہ وہ پریشانی دور ہوئی۔ وہ مولانا صاحب تو کہہ رہے تھے دعا کرو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب یہاں شیطان بندے کو اللہ سے دور کرتا ہے۔ اب یہ تھوڑا سا نقطہ سمجھ جاؤ گے نا تو اللہ سے پیار اور بڑھ جائے گا۔ آج میں چاہتا ہوں میرے سارے بھائی اپنے رب پر بھروسہ لے کے جائیں، اللہ سے محبت لے کے جائیں، سب سے زیادہ پیار اپنے مالک سے کرو، وہ ہمارا مالک ہے، ہمارا خالق ہے۔ میں تو بے لباس پیدا ہوا تھا، اس نے لباس دیا، بولنے نہیں آتا تھا، گونگا نہیں بنایا، اس نے زبان بھی دی، اندھا بھی نہیں بنایا، آنکھیں بھی دی، بہرا بھی نہیں بنایا، کان بھی دیے، عزت بھی دی، شہرت بھی دی، دولت بھی دی، کروڑوں سے اچھا بنایا، مگر میں اسی سے بدگمان رہوں، میں اسی کے بارے میں ڈبل مائنڈڈ رہوں، اللہ سے ہی محبت نہ کروں، پھر تف ہے میری زندگی پر۔ کاش مجھے سب سے زیادہ اپنے مالک سے محبت ہو جائے، اپنے مالک پر بھروسہ آ جائے۔ یہ شیطان تمہیں اپنے رب سے دور کرتا ہے۔ اب جب کبھی ایسا خیال آئے نا یار میں تو نماز بھی پڑھتا ہوں، میں تو دعائیں بھی کرتا ہوں، مسئلہ حل کیوں نہیں ہوتا، تو اب سنو میں آپ کو ایک دنیاوی اگزامپل کے ذریعے سمجھاتا ہوں۔ ایک والد ہو، آپ بھی والد ہوں گے، بڑے بھائی بھی ہیں بیٹھے ہوں گے، اور جب آپ کا چھوٹا بیٹا یا بھائی آپ کے سامنے بیمار ہو جائے، بخار ہو، اس کو گلا خراب ہو اس کا، اور وہ رونے لگے کہ مجھے آئس کریم کھانی ہے، مجھے جوس پینا ہے، ٹھنڈا جوس پینا ہے، کیا کریں گے؟ کھلائیں گے آئس کریم اس کو؟ ذرا جواب دیجئے، جوس پلائیں گے؟ وہ رو رہا ہے آپ کے سامنے، بہت رو رہا ہے، اچھا اب بالکل آپ کے برابر میں آپ کا ایک دوست بیٹھا ہے، وہ کہے یار کیسے ظالم باپ ہو یار، بچہ رو رہا ہے کیوں نہیں دے رہا آئس کریم اس کو، رو رہا ہے دے دو اس کو، شربت پلا دو۔ آپ کیا جواب دیں گے؟ میں باپ ہوں، مجھے پتا ہے کب اس کو کیا دینا ہے، ابھی دوں گا نا تو بیمار ہو جائے گا، گلا اور خراب ہو جائے گا، اس کو اور پرابلم، رونے دو اس کو، اس کا رونا ٹھیک ہے، اگر اس کو کھلا دیا تو یہ اور بیمار ہوگا۔ اب ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے میرا جملہ سننا، تم باپ ہو اور تمہیں پتا ہے بچے کو کب کیا دینا ہے، میرے مالک کو نہیں پتا مجھے کب کیا دینا ہے؟ میں رو رہا ہوں وہ نہیں دے رہا، میں پکار رہا ہوں وہ نہیں دے رہا، تو کرو نا بھروسہ کہ میرے لیے یہی بہتر ہے، اس لیے تو نہیں دے رہا۔ کسی کے لیے مال بہتر ہے، کسی کے لیے غربت بہتر ہے، کسی کے لیے اولاد بہتر ہے، کسی کے لیے اولاد نہ ہونا بہتر ہے۔ کیا پتا تمہارے مقدر میں معذور اولاد لکھی ہو، ساری زندگی روتے رہتے، کیا پتا تمہارے مقدر میں ایسی اولاد لکھی ہو جو مار کے تمہیں گھر سے نکال دیتی، اللہ نے اولاد نہیں دی، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ تم پیسے کے لیے رو رہے ہو، کیا پتا پیسہ آتا ایمان چلا جاتا، اللہ نے مال نہیں دیا، یہی بہتر ہے۔ جب تم والد ہو کر بہتر فیصلہ کرتے ہو، ماں ہو کر ماں بچوں کے لیے بہتر فیصلہ کرتی ہے، تو میرا خالق میرے بارے میں جو فیصلہ فرماتا ہے وہی بہتر ہے۔